अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और अपना बहुत सारा ख्याल रख रहे होंगे। हम क्योंकि अक्सर मेंटल हेल्थ की बात करते हैं, आज हम बात करेंगे कि गूगल मेंटल हेल्थ को किस तरह रिप्रेजेंट करता है और क्या हमें जब भी कोई इशू हो, फिज़िकल इशू हो, मेंटल इशू हो, ये बेसिकली दोनों के लिए कॉमन है। हमें चीज़ें गूगल करनी चाहिए, नहीं गूगल करनी चाहिए, कैसे गूगल करनी चाहिए, कितनी गूगल करनी चाहिए, गूगल करनी भी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। अब इस पे मैं आपको एक बड़ा इंटरेस्टिंग वाक़या बताती हूँ। मेरे पास एक पेरेंट आए, अब बहुत परेशान, बहुत घबराए हुए। उनका बच्चा कोई होगा तकरीबन 4-5 साल का। अब उन्होंने मुझे कहा कि हमने गूगल की है और हमें लगता है कि हमारा बच्चा जो है ऑटिज़म स्पेक्ट्रम में फॉल करता है या उसको उसके अंदर ऑटिस्टिक ट्रेट्स हैं। जब मैंने पूछा कि ऐसी क्या चीज़ है जिसमें आपको लगता है वो बहुत ज़्यादा इंटरैक्टिव था, प्लेफुल था, बातचीत कर रहा था, आई कांटेक्ट अच्छे से दे रहा था, नेम कॉलिंग रिस्पॉन्स उसकी अच्छी थी और हर चीज़ का जवाब दे रहा था, अपने से जो उसके दिमाग में सवाल आ रहे थे वो पूछ रहा था। मैंने कहा आपको किस चीज़ से लगा कि ये ऑटिस्टिक है? तो उन्होंने कहा कि असल में क्या है कि जब भी ये स्कूल जाने लगता है ये इतना रोता है कि हमें वापस लेके आना पड़ता है। मतलब हम इसे स्कूल नहीं भेज सकते या स्कूल ड्रॉप नहीं कर सकते। और इस बात पे मुझे हैरत भी हुई और पेरेंट्स इतने मतलब कि लगा कि कितने इनोसेंट पेरेंट्स हैं कि उन्हें ये नहीं पता चल रहा कि दिस इज़ बिहेवियर इश्यूज़। अब बच्चा क्या कर रहा है उसे पता चल गया कि जब भी मैं रोऊंगा मुझे स्कूल नहीं जाना पड़ेगा। तो बेस्ट और इजी वे वो क्या करता है कि जैसे ही स्कूल के पास पहुंचता है या स्कूल के पास जाने लगता है वो रोना शुरू कर देता है। बेसिकली उस बच्चे को ऑटिस्टिक ट्रेट्स उसमें नहीं थे, बल्कि वो एक इंटेलिजेंट बच्चा था जिसको पता था कि उसके अपने पेरेंट्स को उसने कैसे कंट्रोल करना है। तो इसीलिए ये जो गूगल है ये चीज़ें जो है ज़रा एग्जैजरेट करके बताता है और इसमें कोई वो जो पिन पॉइंट टेलर्ड आपके मुताबिक कोई चीज़ नहीं होती। इसमें जर्नल चीज़ें होती हैं और वो जर्नल चीज़ें एक्सट्रीम पे ले जाते हैं। तो इसीलिए जब भी कोई इशू हो, कंसर्न हो, उसे गूगल मत करें। गूगल करने के बजाय अगर आपको कोई चीज़ प्रॉब्लमेटिक लगती है तो मेंटल हेल्थ प्रोफेशनल के पास आ जाएं या फिजिशियन के पास चले जाएं, डॉक्टर के पास चले जाएं अगर कोई भी इशू है, ताकि आपको आपकी प्रॉब्लम के मुताबिक गाइड किया जाए। अब बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनको थोड़ा सा OCD का इशू होता है और वो गूगल करना शुरू करते हैं और जब वो गूगल करते हैं तो उन्हें और प्रॉब्लम्स होती हैं क्योंकि पहले ही उनमें मतलब कि वो ऑब्सेसिव होते हैं, फिर उनको और लगता है कि उनमें कोई मसले हैं, इश्यूज़ हैं, फिर वो उससे बहुत ज़्यादा कंसर्न होते हैं, घबराते हैं और उनकी जो डेली लाइफ फंक्शनिंग है वो बहुत डिस्टर्ब हो जाती है। अब फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आप गूगल पे सर्च करना चाहें कि मेरे सर में दर्द है, वो तकरीबन सारी सर के से रिलेटेड जो बड़ी बड़ी बीमारियां हैं वो आपको गूगल दिखा देगा। अब अगर आप उस पे यकीन करके अपने आप को बिस्तर पे आप पड़ जाएं और अपने आप को बीमार समझना शुरू हो जाएं और घबराना शुरू हो जाएं तो ये आपको हेल्प नहीं कर रहा, बल्कि आपको डीमोटिवेट कर रहा है, आपको परेशान कर रहा है। और जो भी चीज़ आपको परेशान करे, डीमोटिवेट करे, आपको किसी तरह जो है अपनी डेली फंक्शनिंग से रोके, वो चीज़ आपके लिए हेल्दी नहीं है। तो इसलिए इस टाइम पे जब आपको लगे कि ये गूगल जो है आपका एक्टिविटीज़ को, आपकी हेल्थ को, आपकी सोच को अफेक्ट कर रहा है तो उसको आपने गूगल नहीं करना, आपने उन चीज़ों को गूगल नहीं करना। अब जब आप साइकोलॉजिस्ट के पास आते हैं या फिजिशियन के पास आते हैं, वो आपसे आपकी डेली रूटीन पूछते हैं, आपकी प्रॉब्लम पूछते हैं, आपके सिम्टम्स पूछते हैं। सिम्टम्स के अलावा आप क्या करते हैं, कि कितना खाते हैं, कितना पीते हैं, कितना सोते हैं, और फिर उन सारी चीज़ों को मिला के उसका कोई कंक्लूजन निकालते हैं।
اس طرح فٹافٹ سے کوئی بھی چیز ایکسٹریم نہیں بول دیتے، یا وہ اس کو انالائز کرتے ہیں کہ پن پوائنٹ کیا مسئلہ ہے، کیا ایشو ہے۔ اب اگر سائیکولوجیکل یا سائیکیٹری بیماریوں کی بات کی جائے تو تقریباً ساروں میں ایک جیسے سمٹمز ہوتے ہیں۔ ساروں میں آپ تھکا فیل کرتے ہیں، ڈی موٹیویٹڈ فیل کرتے ہیں، گھبراہٹ ہوتی ہے، سانس لینے میں مشکل ہوتی ہے، پھر آپ کو پلپیٹیشن ہوتی ہے، دل کی دھڑکن تیز ہو جاتی ہے، پھر بہت سارے لوگ کہتے ہیں نمنس فیل ہوتی ہے، اٹھنے کو دل نہیں چاہتا، کام کرنے کو دل نہیں چاہتا۔ تو اگر یہ ساری پرابلمس ہیں تو آپ کو وہ جو گوگل ہے وہ آپ سے یہ نہیں نیکسٹ سوال نہیں کرے گا کہ اچھا یہ کب کب ہوتا ہے، کیوں ہوتا ہے، کیسے ہوتا ہے، کس ٹائم پہ ہوتا ہے۔ گوگل نے صرف ایک جرنل ویو اور وہ ساری ایکسٹریم چیزیں بتا دیتا ہے، وہ آپ سے روٹین سے ریلیٹڈ کچھ نہیں بتاتا۔ فار ایگزامپل بہت سارے لوگ ایسی چیزوں کے ساتھ آتے ہیں، لیکن جب سرچ کیا جاتا ہے یا دیکھا جاتا ہے تو یہ کنکلوژن نکالا جاتا ہے کہ جی وہ جو ہیں وہ اوور ایگزاسٹ ہو رہے ہیں، اسٹریسڈ آؤٹ ہو رہے ہیں، بہت سارے اپنے اوپر انہوں نے چیزوں کا برڈن لیا ہوا ہے جس کی وجہ سے یہ پرابلمس ہو رہی ہیں۔ نہ انہیں ڈپریشن ہے، نہ انزائٹی ہے، نہ کچھ اور ہے، بس اوور اسٹریسڈ ہیں۔ تو اسی لیے اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے ٹیلرڈ آپ کو سجیشن دی جائے کہ آپ کو کیا ایشو ہے، جیسے اسیسمنٹ ہر انسان کی ایک جیسی نہیں ہوتی، تھیراپی ایک جیسی نہیں ہوتی، سائیکالوجسٹ یا سائیکیٹرسٹ آپ کے مطابق، آپ کی باڈی کی ریزیلینس کے مطابق کتنی آپ ڈوز میڈیسن کی برداشت کر سکتے ہیں، کتنی نہیں کر سکتے، اس کے مطابق کن چیزوں سے آپ کو الرجیز ہیں، کن چیزوں سے آپ کو الرجیز نہیں ہیں، وہ سارا کچھ انالائز کر کے آپ کو ہیلپ کرتے ہیں، آپ کو گائیڈ کرتے ہیں۔ جبکہ گوگل اس معاملے میں وہ یہ چیزیں آپ کے مطابق نہیں ہوتی، وہ آپ کی باڈیز کے بارے میں کچھ نہیں جانتا، وہ آپ کے بارے میں کچھ نہیں جانتا، وہ صرف ایک جنرل چیزیں بتاتا ہے۔ اسی لیے بہتر ہے کہ جہاں جو چیز جس چیز سے ایشو ہو اس کے کنسرن، جیسے اگر مینٹل ہیلتھ ایشو ہے تو مینٹل ہیلتھ پروفیشنل کے پاس جائیں، اگر فزیکل باڈی میں ایشو ہے تو فزیشین کے پاس جائیں، ڈاکٹر کے پاس جائیں، اور اگر کمر میں درد ہے تو پھر اس سے ریلیٹڈ فزیو تھراپسٹ کے پاس جائیں، تاکہ آپ کو ان چیزوں کا اور آپ سے ریلیٹڈ سلوشن مل سکے۔ ایک جرنل سلوشن یا ایک جرنل ڈائگنوسس جو مے بی آپ کے مطابق نہیں ہے، وہ نہ آپ کو دیا جائے یا وہ نہ آپ کو کہا جائے۔ اس کے ساتھ ہی میں آپ کو کہتی ہوں اپنا بہت خیال رکھیں، اپنی فزیکل ہیلتھ کا خیال رکھیں، اپنی مینٹل ہیلتھ کا خیال رکھیں، اپنے آپ کو خوش رکھیں، اپنے آپ کو سکون میں رکھیں، اور جہاں تک پاسبل ہے گوگل پہ اتنا بلیو نہ کریں، کیونکہ گوگل آپ کو نہیں جانتا اتنی اچھی طرح جتنی اچھی طرح آپ کو ایک ڈاکٹر، ایک سائیکیٹرسٹ، ایک سائیکالوجسٹ جان سکتا ہے، کیونکہ وہ آپ سے فردر پروبنگ کرتے ہیں، فردر سوال کرتے ہیں۔ گوگل صرف ڈائگنوسس بتاتا ہے، تو اسی لیے گوگل نہ کریں۔ اگر گوگل اتنا ایکسپرٹ ہوتا تو ڈاکٹرز، فزیشین، سائیکیٹرسٹ ان کی تو ضرورت ہی نہیں پڑنی تھی۔ تو اس بات کو سمجھیں اور اپنی زندگی آسان کریں، اپنے لیے بہت ساری آسانیاں کریں، اپنی مینٹل ہیلتھ، فزیکل ہیلتھ کا خیال رکھیں، اپنے ارد گرد والوں کو مینٹل اور فزیکل ہیلتھ کا خیال رکھیں، اور اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت مانگوں گی۔ بائے، اللہ حافظ۔